अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ अमेरिका से राब्ते में। यहाँ बाहर दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। आज से बहुत शदीद बुध तक गर्मी पड़ेगी और ये टेम्परेचर 38, 39, 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से भी क्रॉस करेगा। 105 फ़ारेनहाइट तक एक्सपेक्टेड है। बट इट्स अ ब्यूटीफुल। मैं तो बेसमेंट में रहता हूँ। देखें, आज जून की 21 तारीख है। कहा जाता है कि बहुत बड़ा दिन है। आज से फिर दिन कम होने शुरू हो जाएंगे। तो जून की 21 तक कोई किसी किस्म की गर्मी महसूस नहीं हुई, बल्कि ब्लैंकेट्स रात को लेते रहे। और मैं तो खैर कमरे में एयर कंडीशनर भी नहीं चलाता। इट्स ब्यूटीफुल वेदर हेयर इन न्यू जर्सी। मेरे लिए ब्लेसिंग से कम नहीं है। अल्लाह ताला ने मुझे इस नेमत से नवाजा है, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि अमेरिकन गवर्नमेंट, ट्रम्प वगैरह क्या करते हैं, या इस्टेब्लिशमेंट या डीप स्टेट किस तरह इसराइल ने शिकंजे में ली हुई है, या जो ग्लोबल कैपिटलिस्ट सियासत है, पॉलिटिक्स है। मैं बहुत खुश रहता हूँ और मैं इसे जन्नत से कम नहीं समझता। दुनिया के हालात इतने आसान नहीं हैं जितने कि आप लोगों को समझाने की ये लोग सारे कोशिश कर रहे हैं, बता रहे हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि ईरान वाला जो पंगा ले लिया है इसराइल ने, ये इसराइल की तबाही इसमें होगी। इसराइल ने जो पहले ज़्यादतियाँ गाज़ा वगैरह में की, या तो अलग फ़लस्तीन का कहते, इसराइल ने अपने आप को इंट्रोड्यूस ही बहुत गलत किया। और एक पॉइंट था जनरल बाजवा पे, जब जनरल बाजवा ने इमरान खान पर प्रेशर डाला इसराइल तस्लीम करने का, और इमरान खान ही माना, जिस की वजह से इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की गई। और ये रूस वाली जंग भी जौन सी है, इमरान खान कभी इसमें सपोर्ट ना करता यूक्रेन को। आज मैं, किसी ने मुझे अभी थोड़ी देर पहले एक वीडियो भेजी थी, आप ज़रूर सुने। वो है कर्नल डगलस मैकग्रेगर, अमरीकी रिटायर्ड डिफेंस तज्जिया नगार हैं। पाकिस्तानी लुल्लड़ से नहीं, ये इनफैक्ट कुछ एक महीने सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस के एडवाइज़र भी रहे ट्रम्प के पहले दौर में। ही टॉक सेंस, इनका आधे घंटे का आप इंटरव्यू सुन लें। मैं उसका लिंक इस के नीचे अपने वीलॉग के लगाऊंगा कमेंट्स में। बहुत ज़बरदस्त। बल्कि उसने जो एंकर है ग्लेन डीजन, इसके कोई 1,60,000 के करीब सब्सक्राइबर हैं, और 21 घंटे पहले ये वीडियो अपलोड की गई थी। कर्नल डगलस मैकग्रेगर से इंटरव्यू, 357,000, 3,57,000 व्यूज़, जो कि हमारे पाकिस्तानी वीलॉगर्स मिलियन मिलियन जिनके सब्सक्राइबर्स हैं नहीं लेते हैं। और इसकी हेडिंग बड़ी अच्छी है, अमेरिकाज अटैक ऑन ईरान कुड स्टार्ट वर्ल्ड वॉर 3। बिल्कुल, कर्नल मैकग्रेगर ने यहाँ बहुत अच्छी बातें की हैं। डगलस मैकग्रेगर, उन्होंने कहा कि जनाब साहब, ट्रम्प मैनिपुलेटर है, सबसे बड़ा मैनिपुलेटर ये निकला है प्रेस को, और करता कुछ है, बताता कुछ है। तो इसने जो 2 हफ्ते का कहा है, ये उससे पहले ही अटैक कर देगा। प्रेपरेशंस आर ऑन। और आज पाकिस्तानी एंकर्स जो दो दो आने वाले हैं, वो उन सारों ने तो जंग छेड़ दी, और उन्होंने तो कहा ईरान का सक्सेसर भी मुंतखब हो रहा है, और ये है वो है जी, और इस तरह की बकवासियात। कर्नल मैकग्रेगर ने 2-3 चीज़ें बहुत अच्छी की कहीं। उसने कहा कि काश हम 2005 में जब इराक को पर हमला किया था, सिर्फ सद्दाम की तब्दीली तक उसे रखा जाता, कॉन्क्वेस्ट मिनरल्स की खातिर, कॉरिडोर की। वो कहता है जो इधर से कैपिटलिस्ट हैं, यहूदी सहूनी ताकतें हैं, वो तो कहते थे कॉरिडोर टू जेरूसलम, बगदाद इज अ पाथवे टू जेरूसलम। और अब पल्ले कुछ भी नहीं रहा। इराक भी अगर अकड़ गया है, शिये तो बहुत खुश हुए, शियों ने बड़ा सपोर्ट किया किया था अमरीकी हमला। लेकिन बाद में अमेरिका, उन्होंने कहा जी अब इसी तरह तालिबान का, ठीक है ना जी, तालिबान को गिराने में अशरफ गनी शनी ये शामिल थे, फिर दौड़ गए मैनचोद सारे। जब फटी इनकी अपनी, तो मिला तो कुछ भी नहीं, जलीलो ख़ार अमेरिका हुआ। वियतनाम में भी ये सारी पैसे की जंगें हैं, इकोनॉमी की जंगें हैं। चाइना इकोनॉमी का किंग बन गया हुआ है। चाइना असलहे में भी, इकोनॉमी में भी रूस और चाइना बहुत आगे निकल गए हुए हैं।
ادھر میں کچھ دیر سے آپ کو امیجز نہیں بتا رہا تھا، میں آج کچھ اس کے بعد تھوڑی دیر تک امیجز بھی دکھاؤں گا کہ کتنی آئل کے کتنے ذخائر ہیں اور کتنے مالا مال ہیں، اور ایران پہ انٹرسٹ بھی یہی ہے کہ کرنل میکگریگر نے ادھر کہا ہے کہ ایران کے ٹکڑے کیے جائیں اور ایران کا آئل یوز کیا جائے، ایران کے پورٹس یوز کی جائیں، گریٹر اسرائیل کا جون سا ڈریم ہے وہ پورا کیا جائے۔ بابا ایسا ہوتا ہوا نظر تو نہیں آ رہا، گریٹر اسرائیل تو نیتن یاہو یا ٹرمپ کے ٹوئے میں ہی گھس کے یہ اور تو کہیں اس کا نقشہ گریٹر اسرائیل کا نظر نہیں آ رہا۔ اس نے بہت اچھا کہا کہ یہ بڑی لمبی جنگ چلے گی اور ابھی تو بالکل یہ شروع ہوئی ہے، امریکہ ضرور اس میں حصہ لے گا۔ اس نے ادھر غلط کہا کہ پاکستانی بھی ایران کا سپورٹ دیں گے اور پاکستان بھی میزلس امریکہ کے انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ بالکل ایسا نہیں ہوگا۔ اسی پر منیرہ مستری سور کو لانچ کروایا گیا، اسی پر منیرہ مستری سور نے 2 آنے میں پاکستان کو بھیج دیا حرام زادے نے، لیکن اس کی کوئی ویلیو نہیں، کوئی وقت نہیں۔ بالکل جیسے ضیاء کو امریکہ نے رشین انویژن افغانستان میں جو ہوا تھا اس کے اگینسٹ یوز کیا اور اس طرح کونڈم کی طرح اٹھا کے پھینکا کہ اس کی لاش بھی نہیں ملی۔ اسی طرح انہوں نے مشرف کو یوز کر کے پھینک دیا، کیانی کے ہاتھوں پاکستان آنے جوگا بھی نہیں رہا، اور اب یہ تیسرا ایران کے چکر میں کدی جا رہا ہے۔ ابھی تو اس کو سپورٹ کی طرف سے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ پاکستانی ول نیور سپورٹڈ۔ پاکستان تو اس پوزیشن میں نہیں ہے، امریکہ بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو پک کیا جائے، جتنے بڑے پاکستان کے برے حالات ہیں۔ ایک جملہ بہت اچھا جو میں کرنل ڈگلس میکگریگر کا یاد رہا، بھول نہ جائے۔ اس نے کہا کہ اٹ از ناٹ اے کیک رائڈ، اٹ از ناٹ اے کیک رائڈ ایون on the best day. For US it's not a cake ride even on the best day. سب کچھ بھی US کی طرف ہو۔ اتنے سارے محرکات، آج ہی یمن نے اعلان کیا ہے کہ ہم یہ کوریڈور میں ساری امریکی ان کو نشانہ بنائیں گے۔ ان کے پاس یمن دیکھیں کتنا زبردست، اور پاکستان موتر، یہ موتر ہے پاکستان کے، اب پیشاب ہے یہ GHQ والے حرام زادے، ٹٹی ہیں، ٹھیک ہے نا جی، جو لیٹ گئے۔ اور مجھے کچھ لوگوں نے بڑا کہا بہادر آدمی ہے امریکہ میں ہو کہ او بھائی بابا میں ٹرمپ کی حمایت سٹینڈز پہ کرتا ہوں، امیگریشن پہ میں اسٹل آئی ایم ود ٹرمپ، ٹھیک ہے جی، اور مورلز پہ آئی ایم اسٹل ود ٹرمپ ایز ٹو اینٹی ابورشن، گے شے، LGBTQ وغیرہ، اینڈ وارز اس نے کہا تھا میں ختم کروں گا، اینڈ ہی ڈڈ ٹرائی یوکرین اور رشیا کی، لیکن وہ جرمنی نہیں چاہتا تھا۔ جرمنی انفیکٹ از کمنگ اپ، میکگریگر نے یہ بھی کہا کہ جرمنی کو جوئش ہیڈ کوارٹر بنایا جائے گا۔ یہ جرمنی جون سا جہاں سے ہٹلر جوز کو نکال رہا تھا، اب ویسے انہیں آباد ہی ادھر ہی کرنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے نا، ہولوکاسٹ کے ڈرامے باز، ان کو ادھر ہی دلوں کو آباد کرنا چاہیے تھا، کتوں کو، حرام زادے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا پھر اس نے ایک اور بات بڑی کی کہ آپ دیکھیں کہ اسٹریٹس میں تہران کی اسٹریٹس میں امریکہ کی کوئی سپورٹ نہیں ہے، کوئی امریکہ کا جھنڈا نظر نہیں آیا فار دس تبلچی سا کراؤن پرنس جون سا للڑ سا، ٹھیک ہے جی۔ ویئر ایز اس نے کہا جی کہ امریکہ میں میکسیکن فلیگز شکاگو، سیاٹل اور لاس اینجلس میں نظر آئے، جہاں دے ور پروٹیسٹنگ اگینسٹ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ۔ تو اس نے کہا کہ عوام بھی بالکل بھی امریکہ کے ساتھ نہیں ہے یا شاہ کے ساتھ نہیں ہے۔ کون چاہتا ہے کہ اتنی بڑی سلطنت، اتنا پرانی تہذیب کو اس طرح ایک دم ختم کیا جائے؟ کچھ دن سے میں آپ کو بتا نہیں پا رہا تھا اپنے، آج میں آپ کو بتاتا ہوں۔ میں کچھ دیکھ رہا تھا کہ پریس فریڈم انڈیکس میں بڑا حیران ہوا کہ ناروے از ایٹ نمبر 1، لو ٹو بی ان ناروے، اسٹونیا از ایٹ نمبر 2، سچ اے اسمال ملک، نیدرلینڈس نمبر 3، ڈاکٹر سہیل صاحب انوائٹ کریں مجھے نیدرلینڈ سیٹلمنٹ کے لیے، سویڈن از نمبر 4، فن لینڈ از نمبر 5، ڈینمارک از نمبر 6، آئرلینڈ از نمبر 7، 86.92، فرسٹ از 92.31 ناروے، Ireland, Portugal is 84%, Switzerland 83%,
and Czechia, Czechoslovakia is at 83%. Kamal hai वैसे. And US falls nowhere. Yes, there isn't a press freedom there. ठीक है जी. अब उसके बाद ये सारे यूरोपियन कंट्रीज हैं. एक मैं कमेंट देख रहा था. अस्सलाम वालेकुम नज़र साहब, अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे. सर जी जितना मर्जी इस अवाम को जगाएं, ये नहीं जागेगी. इसकी वजह है ये कौम गैरों की अलाकार है. चाहे सियासतदान हो, नौकरशाही हो, फौज हो, मौलवी हो, सहाफ़ी हो या आम गरीब साहब के सब घरों के अलाकार बने हुए हैं. अमेरिका के अलाकार बनने के लिए पेश हैं, रस्से तोड़ा रहे हैं. आम पब्लिक भी आओ अमेरिका का साथ देना है, ये लो ग्रीन कार्ड, चला दो बंदूकें. ठीक है ना जी. अच्छा वो जैसे वो शकील अफरीदी को तुलना हुए हैं. शायद कोई बेहतरी हो जाए जो नज़र नहीं आती. सर जी आलाकारों का अंजाम हमेशा बुरा होता है. ये जुमला आपने बहुत ज़बरदस्त आरिफ जावेद साहब हैं जिनका ये कमेंट मैंने सुनाया है. फिर उसके बाद द मोस्ट रिलायबल कार ब्रांड्स का मैं पढ़ रहा था. लेक्सस इज ऑन द टॉप, टोयोटा नंबर 2 है. तो मैं मर्सिडीज देख रहा था इन द लेटर डेट्स. अच्छा फिर उसके बाद एक मैं देख रहा था फ्रेश वाटर रिजर्व्स किधर है. पानी की जंगें होंगी. ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा है. ठीक है. फिर रशिया में है. फिर यूनाइटेड स्टेट्स 30. मैं आपको कह रहा था यूनाइटेड स्टेट्स के फंडामेंटल बड़े अच्छे हैं, ये टूटेगा नहीं, ये चलता जाएगा. कनाडा के बड़े अच्छे हैं, 2902 किलोमीटर 3. अच्छा फिर स्क्वायर कोलंबिया, ये उसमें है कोलंबिया. चाइना, बल्कि कनाडा के बाद चाइना है, फिर कोलंबिया है, फिर इंडोनेशिया, फिर इंडिया. देखिए ना पानी ले गया मुनीर मिस्त्री सूअर को, उसकी फिक्र नहीं है. पानी वापस नहीं उनसे ले रहा है. पीरू है, फिर वेनेजुएला है, और आप कहीं फॉल नहीं करते. ये कंट्रीज तो एग्जिस्ट कर सकते हैं. वेनेजुएला के पास तो ऑयल रिजर्व्स भी हैं. फिर मैं देख रहा था द प्रोपोनेंट्स ऑफ regime change have pivoted the last 24 hours. They know they are losing and their position is indefensible and unpopular. Keep the pressure on. कमाल है. ऐसे थोड़ी ये वही उस टट्टू के बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं, उन उसके शाह के. फिर द मोस्ट आइकॉनिक टूरिस्ट अट्रैक्शन सो फार चीन का ग्रेट वॉल, और इंडिया का ताज महल, फ्रांस का ईफल टावर, कनाडा का नियाग्रा फॉल्स, थाईलैंड का पतोंग बीच. ब्यूटीफुल रियली. आई लव टू हैव रिसॉर्ट देयर एंड डिड ट्राई वन. फिर ब्राज़ील का क्रिस, क्यूबा का ओल्ड हवा, एमिरेट्स का बुर्ज खलीफा, इजिप्ट का ग्रेट स्फिंक्स, जापान का माउंट फिजी. देखें इसमें भी यूनाइटेड स्टेट्स का डिज्नी वर्ल्ड है इन द लास्ट, एंड नीदरलैंड्स का एन फ्रैंक हाउस, इटली का लीनिंग टावर ऑफ पिसा है. इंफॉर्मेशन आपकी बढ़ती है. सर इमरान खान विल नेवर डू इट बिकॉज ही एडमायर्स पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट. ही इज वन ऑफ देम. ही थिंक्स चेंज फ्यू personalities, then everything would be fine. System won't change until we burn the whole system. General Hamid Gul and General Shuja Pasha bring Khan Sahib, sir. Where is humanity and civil supremacy? Nobody want to do or talk about it. Sir, as Khan Sahib said, he read history, Islamic history in Islam. Is it okay, Bo, or on Dargah or Murshid or going to Mazar? Follow them. Baba Bulle Shah never said any of this. Jahalat in his poetry, Aka and Namdar sallallahu alayhi wasallam did not say or do any of these things they are doing. Sir, we are not humans anymore. This is reality. We are not human. हम इंसान नहीं हैं. ये वाकया, ये एक हकीकत है. Sir, you said Rabb is inside of me, and we Muslims look for Allah subhanahu wa ta'ala from Kaaba or Mazarat. Sir, please sir tell me if I am wrong. Please correct me if I am wrong. नाम है उमर, आप 100% करेक्ट है. हम वाकई ना मुसलमान हैं ना इंसान हैं, हम पाकिस्तानी. अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो खुश व खुरम आपके सामने इस वक्त मौजूद हूँ, खुदा को अपने अंदर समाये हुए और जानते हुए. वो साजिद तारड़ का था कि उसने ये तहरीक इंसाफ का करवाया था. वो डेट हो गई है अब खबर. चीन के बहुत अच्छी शी की ट्वीट थी, ये अब इसको कुछ दिन हो गए. द वर्ल्ड कैन मूव ऑन विदाउट यूनाइटेड स्टेट्स. अमेरिका के बगैर भी दुनिया का गुजारा. 100 years ago the British Empire dominated the global commerce.
100 سال پہلے برٹش امپائر تھا، وہ گلوبل کامرس کو کرتا تھا، کمانڈنگ مور دین 20% آف دا ورلڈز ویلتھ. مینی بلیوڈ اٹ سن وڈ نیور سیٹ. برطانیہ کا جو امپائر تھا، ہر کوئی سوچتا تھا وہاں سورج غروب نہیں ہوگا. 20% کامرس اور سارا کچھ وہ کنٹرول، ویلتھ وہ کنٹرول کر رہے تھے، کامرس گلوبل وہ کراس کر رہے. 200 سال پہلے فرانکو ڈسٹروڈ یورپ اسٹیج. Its armies feared its culture and Napoleon declared himself immortal. 100 سال پہلے برطانیہ، 200 سال پہلے فرانس نیپولین امورٹل سمجھتا تھا، اور آج وہ کہاں گئے. 400 سال پہلے اسپینش کراؤن رینڈ فرام منیلا ٹو میکسیکو. منیلا سے لے کر میکسیکو تک اسپین کا کراؤن. اٹس ٹریجر فلیٹس گروننگ with silver and silk. The kings thought their glory would last eternal. 400 سال پہلے ان کے بادشاہوں نے سوچا، منیلا سے میکسیکو تک حکومت تھی، کہ ہم نہیں مریں گے. ایچ empire proclaimed itself indispensable, each was ultimately eclipsed. ہر ایک امپائر نے کہا ہم ناگزیر ہیں، لیکن وہ سارے کے سارے جناب صاحب جون سے ہیں تباہ و برباد ہوئے، ایکلپس ہوئے. پاور وینس، طاقت ختم ہوتی ہے، انفلوئنسز migrate کر جاتے ہیں، and legitimacy dies the moment it's assumed rather than earned. جب تک آپ ارن نہیں کر سکتے ہوتے legitimacy، وہ ختم ہو جائے. Should America forfeit the world's respect, it will discover what every fallen empire learned too late. The bird moves on always. صدر چین کا بہت اچھا، اس نے کہا امریکہ اگر رسپیکٹ کے ساتھ پیچھے ہٹ جائے، سب لوگوں کے حقوق مانے، انسانیت کو مانے، اور تاریخ سے، ماضی سے سبق سیکھے. لیکن امریکہ نے یہ سبق نہیں سیکھا ہے، جیسے کرنل ڈگلس کے انٹرویو کا میں نے آپ کو بتایا. پھر اس کے بعد جناب صاحب تھا خبر تھی کہ وہ ایک ایسٹی لاڈر کا مالک جو ہے 92 سال کا، وہ فوت ہوا. اس کے بارے میں خبر تھی. امریکی ہے یہ ایسٹی لاڈر برانڈ. اگر کوئی ایوری تھنگ از جسٹ لٹل بٹ بروکن، یہ ایک بہت اچھا امریکہ کے بارے میں تھا کہ آر بریجز آر اولڈ، آر گریڈ از آن دا فریٹس اینڈ سون امیریکا ول بی آبسلیٹ. امریکہ کا انفراسٹرکچر بالکل تباہ و برباد ہو گیا. ٹرمپ کو ووٹ میکنگ امریکہ گریٹ اگین ملا تھا، جنگوں کے لیے نہیں ملا تھا. Most Americans don't think about infrastructure unless it fails, but when it does, it's personal. When subways stall or highways clog, you are late for work. یہی دیکھ لیں کہ یہ نیو جرسی ٹرانزٹ کا اتنا رپڑ پڑ گیا ہے، کیونکہ وہ بریجز، وہ سارے الیکٹرک سسٹم پرانا ہے. ہفتہ ہفتہ انہیں یہ بند کرنی پڑی تھی. یونائٹڈ اسٹیٹ از سلیپ واکنگ into an infrastructure crisis. انہوں نے کہا ہے کہ کوئی بھی اسے سیریس نہیں لے رہا ہے. Demand for electricity is rising fast. Training a large scale AI model now required as much electricity as a big urban centers. مصنوعی ذہانت جتنی بجلی لے رہی ہے، بالکل ہی بجلی کا خاتمہ ہو جائے گا امریکہ میں. یہ کولیپس ہے پوری دنیا کا. یہ آرٹیکل بہت زبردست ہے، یہ جگر شاہ اینڈ راج پنو نے لکھا ہے امریکہ کے انفراسٹرکچر پر. آئی ریئلی لوڈ اٹ. پھر ایک آرٹیکل تھا اسمارٹ وے فار ٹرمپ ٹو اینڈ دا اسرائیل ایران وار، یوز کوئرسو ڈپلومیسی اینڈ ڈونٹ بیکم نیتو کیٹوری اور ایرانز پارٹی. یہ ایک ایڈیٹوریل تھا، لیکن ٹرمپ صاحب اب نہیں مانتے. جناب ٹرمپ کو سمجھانے کی اس آرٹیکل میں کوشش کی گئی تھی. یو کے انٹیلیجنس ایجنسی نے MI6 نے عورت کیریئر اسپائی کو چیف لگایا ہے. غالباً یہ پہلی دفعہ ہے کہ اس کی اسپائی چیف عورت لگی ہے. بلین میٹروولی یہ اس کی تصویر ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی. پھر اس کے بعد بلڈر آف اے کاسمیٹک امپائر پرسوڈ آرٹ اینڈ فلنتھروپی. لیونارڈ اے لاڈر، جو میں نے بتایا اپر ایسٹ سائڈ مینہٹن میں، اس کی عمر 92 سال تھی ایسٹی لاڈر کی. فلنتھروپی میں نے دیکھا ہے، اس نے پینٹنگز خرید کے دی تھی، کوئی اتنی زیادہ نہیں کی تھی. Amazon plans to expand in Australia اور $13 بلین کی انویسٹمنٹ ڈیٹا سینٹرز میں آسٹریلیا کرے گا Amazon. یہ ایک بہت بڑی Amazon کے لیے لیپ ہوگی. Going to Australia in such a big way. Senate bill changes cut more. Salt deduction also seems major revision.
as lawmakers try to overcome differences. House $40,000 cap on the state and local tax deduction. स्टेट एंड लोकल टैक्स डिडक्शन को वो सॉल्ट कहते हैं, ठीक है जी. फिर क्लीन एनर्जी क्रेडिट्स है. मेडिकेड पे द सेनेट टैक्स मोर एग्रेसिवली टेक्स एम एट इंक्रीजिंगली popular Medicaid taxes that states impose on hospitals and other providers as a way to increase federal matching contributions. The Senate tax would effectively cap so-called provider taxes at 3.54%. सेनेट में अभी बिल पास नहीं हुआ है. बजट जो ट्रम्प का बड़ा मशहूर तरीन बजट है, इसको करने की कोशिश कर रहे हैं. ट्रम्प मोबाइल आ रहा है $499 में इस किस्म का. लेकिन ट्रम्प के मोबाइल के आने से पहले ही ट्रम्प साहब ठुस होते जा रहे हैं. पाकिस्तान किसने बनाया? राजा असद का कमेंट है. नेहरू ने भारत में नवाबी जागीरदारी निज़ाम ख़त्म करने की बात की. इधर ये तबका जिसे अंग्रेज़ों ही ने पैदा किया था इकट्ठा हो गया. जिनाह को लेकर एक नाम नहाद इस्लामी रियासत की तहरीक शुरू की गई. एक मुल्क बन गया जिसमें अगर कोई चीज़ नहीं है तो इस्लाम का बुनियादी असूल इंसाफ है. अमेरिका के लिए एक मुल्क बनाया जाना गुज़श्ता मुल्क की तारीख ये समझने के लिए काफ़ी है. इसराइल और पाकिस्तान. फिर मुझे बदनाम करते हैं जब मैं कहता हूँ द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान वाज इलेजिटिमेट, अ बास्टर्डली एक्ट डन बाय Muhammad Quaid-e-Azam, traitor did it, and we all are suffering. 250 million of Pakistanis and 300 million Muslims across the border. जुल्म है. आज भी मैं देख रहा था कि वो जो स्पाइस पकड़े गए हैं एटॉमिक, उससे तो ईरान का चीफ जस्टिस खुद इन्वेस्टिगेशन कर रहा है ताकि ये ठीक हो, गलत ना हो. ये स्पाइस थे, क्या कर रहे थे. इसे कहते हैं इंसाफ, जो मिलता हुआ नजर आए. ठीक है ना जी. आप कहते हैं ईरान शिकस्त का. ऑयल रिजर्व्स पे ये बड़ी अच्छी स्लाइड है. वेनेजुएला के पास 303 बिलियन बैरल्स है. ठीक है जी. सऊदीया के पास 258, ईरान के पास 208, जिस वजह से सारा स्यापा है. 303 हाईएस्ट, सऊदी अरेबिया 258, ईरान के पास 208 बिलियन है, जिससे ये सारा मसला पैदा हुआ है. कनाडा के पास 170 हैं, जिस वजह से ट्रम्प कनाडा को हड़प करना चाहता है. इराक के पास 144 है, जिस वजह से इराक को वो लेना चाह रहा था, नहीं ले सका. अरब एमिरेट्स के पास 106 है. कुवैत के पास 103 है. ठीक है जी, 103. रशिया के पास 102 बिलियन है. रशिया के पास इसके अलावा भी बड़ी गैस के बिगेस्ट रिजर्व. लीबिया के पास 48 बिलियन है. नाइजीरिया के पास 36 बिलियन है. ये सारी जनाब साहब इस स्लाइड से आपको लड़ाई समझ आ जाती है कि ये लड़ाई है क्या. फिर रिपब्लिकन लॉ मेकर्स पुशेस मेजर टू ब्लॉक यूएस इन्वॉल्वमेंट. Republican Representative Thomas Massey, he would lead a push in the Republican-led House of Representatives to prohibit U.S. involvement in the escalating conflict between Israel and Iran. Massey, who is fiercely opposed to U.S. intervention in any foreign wars, wrote on X that he would introduce a bipartisan war powers resolution on Tuesday. This is not our war. But if war, Congress must decide such matters according to our Constitution. Massey wrote on X, I am introducing a bipartisan war powers resolution tomorrow to prohibit our involvement. ये उसने मंडे को कहा था, ट्यूसडे को उसने पेश ज़रूर किया था. अभी इस पे गौर हो रहा है. बट पार्लियामेंट को भी इसराइल ने टांगा हुआ है, इसराइल के वेस्टेड कमर्शियल इंटरेस्ट. तो देखते हैं क्या होता है. कांग्रेस से आई डोंट थिंक ट्रम्प विल एवर गेट एन अप्रूवल फॉर द वार. ये मैं बता सकता हूँ जो कांग्रेस का मूव मीटर चल रहा है. फिर एक और आर्टिकल था कि एप्पल ने रीरूट कर दिया है अपना 97% ऑफ फॉक्सकॉन आईफोन एक्सपोर्ट्स India to US between March and May as Trump threatens purchase. 97% की फॉक्सकॉन की एक्सपोर्ट्स इंडिया से मूव कर दी है टू अमेरिका. इसका मतलब अब आईफोन नहीं बनाएगा अपने प्रोडक्ट्स
یا پارٹس انڈیا سے فردر. پھر اس کے بعد میرا جو کلاسک پوسٹر تھا منیرا مستری سور حرام کی اولاد ہے، اس پہ ایک دفعہ میں پھر ختم کروں گا. کل تک کے لیے اجازت، اللہ نے